अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 7। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है अल्लाह के करम से इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे। बच्चों, आज हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे संगदिली। संगदिली लफ्ज़ संग जो है इसका मतलब है पत्थर, और दिली जो है वो दिल से रिलेटेड, यानी संगदिली, पत्थर दिली, सख्त दिल होना। संगदिली का मफहूम हम पढ़ लेते हैं पहले। इस्लाम एक ऐसे माशरे की तश्कील चाहता है जो दुनिया भर के इंसानों के लिए ज़िंदगी बसर करने का बेहतरीन नमूना है। यानी इस्लाम जो है बुनियादी तौर पर एक सिर्फ इबादत का मजहब नहीं है, नमाज रोज़े हज तक महदूद नहीं है, बल्कि इस्लाम एक मुकम्मल निज़ाम ज़िंदगी अता करता है, बताता है। और इस्लाम का मकसद एक ऐसा माशरा है जो पूरी दुनिया के लिए नमूना हो और इंसान अमन और सुकून से ज़िंदगी गुजारें। एक मोमिन की ज़िंदगी इबादत, इखलाक और मामलात से इबारत है। इबारत कहते हैं लिखी होना, लिखी हुई किसी चीज़ को इबारत कहते हैं ना। तो एक मोमिन की ज़िंदगी किस चीज़ से इबारत है? एक मोमिन की ज़िंदगी इबादत, इखलाक और मामलात। यानी मोमिन जो है वो उसका काम सिर्फ दीन और मजहब को फॉलो करना नहीं, सिर्फ इबादत में लगे रहना नहीं है, बल्कि उसके इखलाक भी अच्छे हों, आदात अच्छी हों, और उसके साथ साथ जो मामलात है, यानी लोगों के साथ जो उसका तर्ज अमल होगा। एक इंसान जो है वो अकेले तनहा तो एक घर के अंदर जिंदगी नहीं गुजारता, उसको कई तरह के मामलात होते हैं, रिश्तेदारों से ताल्लुकात होते हैं, अपने घर में जो जाती जिंदगी है उसमें फैमिली मेंबर्स के साथ उसके ताल्लुकात हैं। इसी तरह जो बाकी खानदान वाले हैं, इसी तरह माशरे में मोहल्लेदार हैं, आप बाजार जाते हैं, मार्केट जाते हैं, दुकानदारों से रब्ता करना पड़ता है, किसी इदारे में काम करते हैं, वहाँ के लोगों के साथ तमाम मामलात ज़िंदगी जो है। 3 चीज़ें हैं ख़ासतौर पे इबादत के लिहाज से, दीन के अहकामात को पूरा करना एक मोमिन की ज़िंदगी में लाजिम है। इसी तरह उसके इखलाक जो हैं, उसका किरदार बेहतरीन होना चाहिए, और उसके साथ साथ जो उसका मामलात ज़िंदगी है वो उसका परफेक्ट होना चाहिए। और उस मोमिन की ज़िंदगी में ये सारी चीज़ें जो हैं वो पूरी तरह से शामिल हों। इसीलिए इस्लाम ने हमें मामलात के सिलसिले में वाज़ेह हिदायत देते हुए नरमी इख्तियार करने और संगदिली जैसी इखलाकी बुराई से मना फरमाया है। यानी मामलात ज़िंदगी कई तरह के होते हैं। किसी के साथ हमारी जो है बहुत फ्रेंडशिप होती है, दोस्ती होते हैं, अच्छे रिश्ते नाते ताल्लुकात होते हैं। कुछ लोगों के साथ इख्तलाफात भी हो जाते हैं, मामलात ख़राब हो जाते हैं, कुछ चीज़ें हमारी जहनी अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, तो उसमें भी आपको नरमी ही इख्तियार करनी चाहिए। शिद्दत पसंद नहीं होना चाहिए, सख्त नहीं होना चाहिए। किसी की अच्छी बात मानने के बजाय सिर्फ अपनी बात कहना, उस पर अड़े रहना और अपनी बात मनवाने की कोशिश करना, हमदर्दी के जज्बात के खिलाफ तर्ज अमल इख्तियार करना। यानी बजाय ये कि किसी से हमदर्दी की जाए, रहमदिली की जाए, उसके बजाय उसके ऑपोजिट तर्ज अमल हो, यानी कि सख्ती से पेश आना, सख्त रवैया इख्तियार करना, शिद्दत पसंद हो जाना, ये सारा मामलात जो हैं वो संगदिली कहलाते हैं। संगदिली के लुग़वी मायनी जुल्म, सख्ती और बेरहमी के हैं। संगदिली करने वाले को संग दिल कहा जाता है। जो लोग ऐसे होते हैं जो जुल्म की तरफ रागिब होते हैं, जो किसी के साथ रहम नहीं करते, हमदर्दी नहीं करते, बल्कि सख्ती से पेश आते हैं, बेरहमी से पेश आते हैं, तो उन लोगों को संग दिल कहा जाता है, पत्थर दिल कहा जाता है। उनके अंदर एहसास, मोहब्बत और प्यार नहीं होता, बल्कि सख्ती होती है। संगदिली और इस्लामी तालीमात। इस्लामी तालीमात में संगदिली के बारे में क्या कहा गया है? सब इंसान आपस में एक दूसरे के भाई हैं, खा उनका ताल्लुक किसी नस्ल, किसी रंग से हो। यानी आपको खुतबा हज्जतुल विदा के अल्फाज याद होंगे, आपने सोशल स्टडीज में भी पढ़ा है, प्रीवियस लेसन में भी पढ़ा होगा। किसी अरबी को अजमी पर, किसी अजमी को अरबी पर कोई फौकियत हासिल नहीं, किसी गोरे को काले पर, किसी काले को गोरे पर कोई फौकियत हासिल नहीं। यानी इंसान चाहे वो किसी रंग से ताल्लुक रखते हो, किसी नस्ल से, किसी भी कौम से ताल्लुक रखते हैं, अमीर है, गरीब है, कुछ भी है, कोई भी इंसान जो है वो छोटा बड़ा नहीं है, सब एक दूसरे के भाई हैं। अल्लाह ताला ने आपस के ताल्लुकात को मजबूत करने का हुक्म दिया है। संगदिली एक ऐसी बुराई है जो आपस के ताल्लुकात बेहतर बनाने में रुकावट बनती है। अगर आप सख्ती से पेश आएंगे, तल्ख होंगे और बेरहमी से पेश आएंगे,
تو ظاہر ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی بھی اچھی طرح سے تعلقات رکھنا نہیں چاہے گا، آپ سے دور دور ہی رہے گا۔ اللہ تعالیٰ نے مشکل میں ایک دوسرے کی مدد کرنے کے لیے کہا ہے، اور سنگ دلی کا رویہ اپنانے والے ایک دوسرے کی مدد نہیں کر سکتے۔ ظاہر ہے جو بے رحم لوگ ہوں گے، جو کسی کے ساتھ اچھی طرح پیش نہیں آ سکتے، سختی سے پیش آتے ہیں، تو وہ ایک دوسرے کی کیا مدد کریں گے؟ کبھی بھی کسی کی تکلیف کو محسوس ہی نہیں کر سکیں گے، تو احساس کرنا اور مدد کرنا تو بہت دور کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 159 ہے، اور وہ کیا ہے؟ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ، تو یہ اللہ کی بڑی رحمت ہے، لِنْتَ لَهُمْ کہ آپ ان کے لیے نرم مزاج ہیں، نرمی سے آپ ان سے پیش آتے ہیں، تو یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ نے آپ کے اندر اتنی نرمی، اتنی عاجزی پیدا کی ہے۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا، ولو اور اگر کنتا آپ ہوتے، فَظًّا سخت مزاج، غلیظ القلب دل کے سخت، اگر آپ سخت دل ہوتے، سخت مزاج ہوتے، تو کیا ہوتا؟ لن فضو، تو یہ چھٹ جاتے، بھاگ جاتے، ادھر ادھر ہو جاتے، من حولکا آپ کے آس پاس سے، یعنی یہ لوگ جو آج آپ کی بات سننے کے لیے آ رہے ہیں، آپ کے پاس بیٹھتے ہیں، آپ سے دین کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، اگر آپ تلخ ہوتے، آپ سخت مزاج ہوتے، آپ سخت دل ہوتے، تو یہ لوگ آپ کے پاس نہ آتے بلکہ آپ سے دور دور بھاگ جاتے۔ فَاعْفُ عَنْهُمْ، تو ان سے درگزر کریں، انہیں معاف کر دیا کریں، وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، اور ان کے لیے مغفرت مانگا کریں، ان کے لیے استغفار کیا کریں، وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، وَشَاوِرْهُمْ، اور ان سے مشورہ کر لیا کریں، فی الامر اپنے کاموں میں، یعنی کوئی کام کرنا چاہتے ہیں، کوئی ارادہ کرتے ہیں تو ان سے مشورہ کر لیا کریں۔ فَإِذَا عَزَمْتَ، تو جب کچھ ارادہ کر لیں، کچھ عزم کر لیں، فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، تو پھر اللہ پر بھروسہ کر لیں، یعنی ایک دفعہ کسی چیز کام کو کرنے کا ارادہ کر لیا کریں، فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، تو پھر اللہ پر بھروسہ کیا کریں۔ ان اللہ یحب المتوکلین، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ یحب محبت کرتا ہے، دوست رکھتا ہے، المتوکلین توکل کرنے والوں کو، بھروسہ کرنے والوں پر، یعنی جو اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں، اللہ پر توکل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں دوست رکھتا ہے۔ تو آپ نے یہ شروع کی آیت میں اندازہ لگایا کہ اللہ کی رحمت ہے، لنتا لہم، کہ آپ ان کے ساتھ نرم مزاج ہیں، نرم مزاجی کے بارے میں یہاں کہا گیا ہے، اور اگر آپ سخت مزاج ہوتے، سخت دل ہوتے، تو یہ لوگ آپ سے دور بھاگ جاتے۔ یہاں دیکھ لیں بامحاورہ ترجمہ، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کی بڑی رحمت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے لیے بڑے نرم مزاج واقع ہوئے ہیں، ورنہ اگر کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سخت مزاج اور سخت دل ہوتے تو یہ سب آپ کے گرد و پیش سے چھٹ جاتے۔ چھٹ جانا ہوتا ہے دور ہو جانا۔ تو ان کو معاف کر دو اور ان کے لیے خدا سے مغفرت مانگو، اور اپنے کاموں میں ان سے مشورہ کر لیا کرو، اور جب کسی کام کا عزم مصمم کر لو، یعنی پکا ارادہ کر لو، تو خدا پر بھروسہ رکھو، بے شک خدا بھروسہ رکھنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ آیت سمجھ آ گئی آپ کو؟ آج کے لیے اتنی ریڈنگ کافی ہے۔ ایکسرسائز میں اس کا کوشچن دیکھتے ہیں۔ کوشچن نمبر 1 ہے، سنگ دلی کا مفہوم بیان کریں۔ فرسٹ پیراگراف میں جو ہم نے سنگ دلی کی ڈیفینیشن پڑھی ہے اسی میں آنسر ہے اس کا۔ فرسٹ پیراگراف کی 3rd لائن کے اینڈ میں ہے، کسی کی اچھی، یہاں سے سٹارٹ کریں گے، کسی کی اچھی بات ماننے کو اور سنگ دل کہا جاتا ہے، یہاں تک۔ ٹھیک ہے جی، اور اسلامی تعلیمات سے ریلیٹڈ کوشچن فی الحال نہیں ہے، تو آپ کو یہی ایک کوشچن آپ کو ہوم ورک کے لیے دے رہی ہوں، آپ لکھیں اور یاد کریں، لیکن پیج کی ریڈنگ دوبارہ کر کے اس کو پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش کریں۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔